عوام کو 440 वाट का झटका, नेप्रा ने बिजली गिरा दी। फी यूनिट ₹5.95 महंगा, बिजली की कीमत में इजाफा जनवरी की फ्यूल एडजस्टमेंट कीमत में किया गया। नेप्रा ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। रूस और यूक्रेन के दरमियान जंग टेक्सटाइल सनत के लिए दिन ब दिन मुश्किलात पैदा करने लगी। यूरोपीय यूनियन को जाने वाली शिपमेंट मुतासिर, स्पिनिंग मिल्स को तहफ्फुज़ात, धागे की कीमतों में तेजी से इजाफा गाहक न होने के बराबर। प्रोडक्शन कम करना पड़ सकती है, जोनल चेयरमैन एप्टेमा नवीद गुलजार ने आगाह कर दिया। प्रोसेसिंग मिल्स को भी मुश्किलात, बुकिंग न होने से मालिकान परेशान। फैसलाबाद की दही सड़कों के लिए 9 करोड़ रुपए से जायद के फंड मंजूर। चक 203 से 195 तक सड़क पर 4 करोड़ से जायद लागत आएगी। 170 और 171 के लिए 2 करोड़ 72 लाख, चक 124 से 223 के लिए 2 करोड़ 20 लाख मंजूर। अदा कॉटन से चक 223 तक सड़क 93 लाख से मुरम्मत की जाएगी। फैसलाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स का देरीना मुतालबा मंजूर। चैम्बर इमारत के नजदीक कैनाल रोड पर स्लिप रोड बनाई जाएगी। अगले 2 हफ्ते में काम मुकम्मल होगा। अब इमारत तक पहुंचने के लिए 2 किलोमीटर यू टर्न तक का सफर नहीं करना पड़ेगा। सूबाई वजीर अजमल चीमा की तरीन ग्रुप में शमूलियत, हुकूमत नाराज। जिला इंतजामिया फैसलाबाद ने सूबाई वजीर की ट्रांसपोर्ट सर्विस बंद कर दी। फिलिंग पॉइंट भी सील। लारी अड्डा में ट्रांसपोर्ट कंपनी के मुलाजमीन का एहतजाज। बोले अजमल चीमा को सियासी इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है। इन गाड़ियों में 70% से ज्यादा मुसाफिर बिठाए होते हैं और अनवैक्सीनेटेड लोग होते हैं। उनके खिलाफ कार्रवाइयां जारी हैं। कल से आज तक तकरीबन 10 से 12 गाड़ियां जो है बंद और उन्हें 6 से 7 हज़ार रुपया जुर्माना भी किया जा चुका है। डिविजनल डायरेक्टर इंफॉर्मेशन अवैध आबिद कहते हैं पंप इंतजामिया के पास फॉर्म के मौजूद नहीं था। आरटीए ने कोरोना SOPs और रूट परमिट की खिलाफ वर्जी पर एक्शन लिया। 12 गाड़ियों को जुर्माना किया गया। मजीद कार्रवाई भी जारी है। FBR के रियल एस्टेट सेक्टर से मनी लॉन्ड्रिंग की रोकथाम के लिए इकदाम पर अमल न हो सका। फैसलाबाद में कोई डीलर या डेवलपर खुसूसी जोन में रजिस्टर्ड न हुआ। कोई मुतालिका अफसर मौजूद नहीं। खुसूसी चार्ज पर मौजूद डिप्टी डायरेक्टर इमरान जफर की मुद्दत खत्म हुए भी 2 माह बीत गए। झंग के तजारती मरकज रेल बाजार में 48 दुकानदार जिला काउंसिल के डिफॉल्टर। चीफ ऑफिसर ने मुकदमा दर्ज कराने समेत दुकानें सील करने का इंदिया दे दिया। तजावुजात के खिलाफ भी रोजाना की बुनियाद पर ऑपरेशन शुरू कर दिया गया। फैसलाबाद डेवलपमेंट अथॉरिटी का बड़ा फैसला, विरासती इंतकाल अक्स पर बंद। अराजी का विरासती इंतकाल सिर्फ सिविल कोर्ट के जरिए होगा। डायरेक्टर जनरल FDA ने लैंड रेवेन्यू एक्ट के तहत फैसला किया। महकमा रेवेन्यू के दावे आएगा, गलती की तस्हीह में मुश्किलात। डिजिटल रिकॉर्ड में गलती की तस्हीह के लिए 2 दिन का वक्त दिया गया। सैकड़ों फाइलिंग ख्वार, 2 माह बाद भी मसाइल हल न होने का शिकवा किया। गवर्नमेंट PST पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज कमालिया में सहूलियात का फुकदान। कॉलेज की सड़कें टूटी फूटी, धूल मट्टी से सांस लेने में मुश्किलात। जबकि टन्योट इंतजामिया जंग रोड से मुल्हिका जनाजगा रोड का ख्याल न रख सकी। टूटी फूटी सड़क पर जगह जगह गड्ढे पड़ गए। आए रोज हादसात मामूल बन गए। मुसाफिर और राहगीर परेशान। FDA LDA रूल्स नाफिज नहीं कर सकता। पंजाब हुकूमत ने कवायद ज़वाबित बनाने की हिदायत कर दी। मास्टर प्लान के ज़ाब्तों की गवर्निंग बॉडी से मंजूरी लेना होगी। तमाम मराहिल के बाद मास्टर प्लान मंजूरी के फेज में दाखिल होगा। तहरीके अदम एतमाद, ऑपोजिशन के साथ हुकूमत की भी भागदौड़। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार से आशफा रियाज की मुलाकात। सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल। वज़ीर आला की MPA सईद अहमद सईदी से भी मुलाकात। सईद अहमद ने उस्मान बुज़दार पर भरपूर एतमाद का इजहार किया। महकमा तालीम में वजह बताए बगैर दर्जा चहारम भर्तियां रोकने पर मुलाजमीन को तहफ्फुज़ात। फैसलाबाद में 325 मुलाजमीन के फरवरी में होने वाले इंटरव्यूज ताहाल न हो सके। मुलाजमीन एसोसिएशन का भर्तियां जल्द मुकम्मल करने का मुतालबा।
چوبہ احساس کفالت سینٹر میں خاتون کی ہلاکت پر بھی انتظامیہ کو ہوش نہ آیا، سائے کا بندوبست نہ بیٹھنے کا انتظام، اکثر خواتین زمین پر بیٹھنے پر مجبور، رش کے باعث آج بھی ایک خاتون بے ہوش ہو گئی، گوجرا کا احساس سینٹر بغیر انتظامات ویکسینیشن سینٹر منتقل، رش میں دھکم پیل خواتین کے شکوے شکایات۔ تانزیہ والا کے احساس کفالت سینٹر میں مستحق خواتین کو رقوم فراہم کرنے کا سلسلہ جاری، چیف آفیسر میونسپل محسن مظہر کا سینٹر کا دورہ، صفائی ستھرائی سمیت دیگر انتظامات کا جائزہ لیا۔ زرعی مشینری کی فراہمی پر کاشتکار کو 50% چھوٹ ملے گی، محکمہ زراعت جنگ نے 100 سے زائد کاشتکاروں کو الاٹمنٹ لیٹرز جاری کر دیے، جدید زرعی آلات سے پیداوار میں اضافے اور اخراجات میں کمی کی امید۔ ضلع انتظامیہ چوبہ ٹرانسپورٹ کرایوں میں کمی کے لیے متحرک، ڈپٹی کمشنر عمر جاوید کی زیر صدارت جائزہ اجلاس، ٹرانسپورٹرز اور کمپنیاں کرایوں میں کمی لائیں، گڈ ٹرانسپورٹ کو بھی کرایوں میں واضح کمی لانے کی ہدایت۔ ایم پی اے فردوس رائے کا ڈی ایس پی گرلز کیمپس تانزیہ والا کا دورہ، کلاس رومز اور سائنس لیب دیکھی، اسکول سٹاف سے بھی ملاقات، رکن اسمبلی نے ٹیچرز سے کلاسز کی تعداد بارے دریافت کیا۔ ستارہ گروپ کے فیصل آباد میں ایک اور پروجیکٹ کینال ویو ہسپتال کا افتتاح، سی ای او میاں محمد ادریس، میاں انیس، صدر چیمبر عاطف منیر، صدر ویمن چیمبر نگت شاہد، چیئرمین پی ایچ اے کاشف ریا، چیئرمین سوتر مندی جواد اصغر، کمشنر زاہد حسین شریک ہوئے، سی ای او ستارہ انرجی میاں جاوید، ڈائریکٹر عبداللہ جاوید، ٹرسٹی عزیز فاطمہ عمران غفور سمیت کاروباری اور سیاسی شخصیات کی شرکت۔ میاں ادریس نے ڈاکٹروں کو حقدار مریض کا مفت علاج کرنے کی ہدایت کر دی۔ فیصل آباد چیمبر کی ایگزیکٹو کمیٹی ڈائز اینڈ کیمیکلز کی میٹنگ، چیئرمین عبید اللہ انور نے صدارت کی، شہزاد یعقوب اور اشفاق عوان سمیت دیگر ممبران کی شرکت، ممبر سازی بڑھانے اور سیلز ٹیکس کے مسائل زیر بحث آئے۔ گورنمنٹ ووکیشنل ٹریننگ انسٹیٹیوٹ سمندری میں سالانہ نمائش، طالبات کے تیار کردہ ملبوسات، تصاویر اور فن پارے توجہ کا مرکز، صدر ٹیپٹا انجینئر عاصم منیر نے سراہا، خواتین نے ملبوسات خرید کر حوصلہ بڑھایا۔ نیشنل ٹیکسٹائل یونیورسٹی فیصل آباد میں خواتین ڈے کی تقریب، بیگم ڈپٹی کمشنر ڈاکٹر صبا علی، معروف گائنیکالوجسٹ ڈاکٹر سمیرہ ظفر اور بزنس ویمن مصباح تبسم کی شرکت۔ گوجرا میں گورنمنٹ بوائز کالج انگلش ڈپارٹمنٹ کی طالبات کا خواتین مارچ، پرنسپل اسلامیہ ہائی اسکول میاں ذوالفقار نے بھی شرکت کی۔ طلبہ کے لیے رمضان المبارک میں بڑی رعایت، اسکولوں کے اوقات کار میں 2 گھنٹے کمی کا فیصلہ، بوائز اسکول صبح 8 بجے لگیں گے اور چھٹی 12:30 بجے ہوگی، جبکہ گرلز اسکول 7:30 بجے لگیں گے اور چھٹی 12:15 بجے ہوگی۔ جی سی یونیورسٹی فیصل آباد میں پیغام قلم سیمینار، علامہ مولانا زاہد الرشیدی نے سرپرستی کی، علماء، وکلاء اور صحافیوں کی شرکت، قلم کے ذریعے علم کی روشنی پھیلانے کا پیغام دیا گیا۔ محکمہ صحت فیصل آباد کی جانب سے شجرکاری مہم، سی ای او ہیلتھ ڈاکٹر بلال نے 25,000 پودے لگانے کا ہدف دے دیا، ہیلتھ آفس میں بھی پودے لگائے جائیں گے۔ گردوں کے امراض سے بچاؤ کا عالمی دن، چنیوٹ میں بھی گردوں کا مرض سر اٹھانے لگا، ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹرز اسپتال میں سالانہ 6,350 مریض رپورٹ، بلڈ پریشر، غیر فلٹر شدہ پانی مرض کی بڑی وجہ قرار۔ پی سی بی کے زیر اہتمام فیصل آباد میں پاکستان کپ جاری، آج کے میچ میں بلوچستان کی سدرن پنجاب کو 105 رن سے شکست، فاتح ٹیم نے مقررہ 50 اوورز میں 320 رنز بنائے، حسیب اللہ اور اسد شفیق کی شاندار سینچریاں، جواب میں سدرن پنجاب کی ٹیم 215 رنز پر ڈھیر ہو گئی، یاسر شاہ نے 5 کھلاڑیوں کو پویلین کی راہ دکھائی۔ اور کمالیہ سے تعلق رکھنے والے نون لیگی رہنما چوہدری شاہد اقبال گجر کی سالگرہ،
साबिक वफाकी वजीर असदुर्रहमान रमदे समेत अजीज व अकारब की मुबारकबाद।